अस्सलाम वालेकुम जी। इंशाल्लाह उम्मीद है आप सारे दोस्त खैरियत से होंगे और ईद उल फितर की खुशियाँ जो हैं वो अपनी अपनी फैमिलीज़ के साथ समेट रहे होंगे। काफ़ी दिन हो गए हैं कोई व्लॉग हम नहीं बना सके क्योंकि ईद आ गई थी। फिर ईद जो है वो अपने साथ बहुत सारी मोहब्बतें भी लाती है। लोग आप जैसे दोस्त अहबाब जो मिलने के लिए आते हैं तो फिर टाइम नहीं मिल सका। आज जो है वो टाइम मिला है तो आज की रूटीन आपसे करते हैं शेयर और आपको आज जो है वो कुछ हिस्टोरिकल प्लेसेस का करवाते हैं विजिट। तो आए हमारे साथ, इंशाल्लाह आपको मजा आए। तो चलते हैं आज के सफ़र की तरफ और सफ़र के दौरान जो है आज की रूटीन जो है वो आपके साथ शेयर करते हैं। इंशाल्लाह आपको मज़ा आएगा। तो रहिए हमारे साथ और आज का व्लॉग करते हैं शुरू। जैसा कि आपको मालूम है कि व्लॉगिंग नाम ही नए नए इवेंट्स का है जो आपके लिए अरेंज किए जाते हैं। उनमें तारीख़ी इवेंट्स भी होते हैं जिनके बारे में बात की जाती है और मौजूदा दौर के अंदर होने वाले जो रोज़ के मामलात हैं वो भी हैं जो एक व्लॉग की शक्ल में आपके सामने पेश किए जाते हैं। तो हालात व वाक़यात जो है वो उन तक पहुँचने से पहले ये जो रस्ते की रंगीनियाँ और खूबसूरत पंजाब की अक्कासी है ये भी आपको अपनी तरफ खींचती है और इसके लिए भी बाकायदा मंजर कशी की जाती है। आज का हमारा व्लॉग जो है वो बलोच कौम के बारे में मालूमात लेने के लिए है और बलोच कौम के सरदारों के बारे में बात करने के लिए है। तो हमने दावत दी है यूसुफ खान लाशारी बलोच को, वो हमें बलोच कौम के बारे में बताएंगे और उसके बाद आगे चल के हम तारीख़ के एक बलोच सरदार की बात करेंगे। जी भाई यूसुफ बताएं जी, किस तरह से बलोच जो है वो बलोच नाम पड़ा और कहाँ से आपका शजरा नस्ब शुरू होता है? जी शजरा नस्ब शुरू होता है असी सैयदना हमजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु दी औलाद है। ते सैयदना हमजा दे 6 बच्चे हैं। जी जी। 4 बेटियां 2 बेटे हैं। जी जी। 3 बेटियां छोटी उम्र है बहुत हो गई। एक बेटी ते 2 बेटे रह गए। जी जी। जिन्हां दी अगा औलाद लगी। ठीक। बेटी दी औलाद भी सऊदीया च है ते अबू योला दी औलाद भी सऊदीया च। ठीक है। जेड़ा अमार दी औलाद है ना जी जी जी। वो असी उतों सऊदीया तो निकाल होया ते जिंदा नाम अहमद है। जी जी। बलोच जिन्हों आते हैं इनका नाम सही अहमद है। अहमद साद है, साद हमारा है। हमारा सैयदना अमीर हमजा है ते अहमद दे 5 बेटे ने। जी जी। जदोई, रिंद, होत, कुराई ते लशाई। जी जी। ईरान तो उत्थों चलते हल में जंग लड़ी जिथे खिताब मिले बलोच का। ते अज भी जेड़े अबू योला दी औलाद ने उन्होंने सऊदीया दे विच उन्होंने वो लिखते ने बलोची। जी जी। ठीक। सऊदीया दे विच अज भी मौजूद ने ते ईरान दे विच भी बलोच हैं। ठीक है। उस बलोचिस्तान सूबे दे विच कुरद ते बलोच ही आबाद है। ठीक, जेड़ा कि ईरान विच वाक़ जेड़ा कि ईरान है वाकई। अच्छा, तुसी फिर पाकिस्तान किवें बने? जी पाकिस्तान बरास्ता असी निकरान पाकिस्तान च आए। ठीक है। और मोहम्मद बिन कासिम दा साथ दिता। ठीक, ओदे नाल मोहम्मद बिन कासिम दे काफले दे नाल। काफले दे नाल। ठीक है। और आके फिर उथे बलोचिस्तान आबाद किया तो उथे आबाद हो जी अल्हम्दुलिल्लाह उथे आबाद हो गए। वैसे तो पंजाब के अंदर कई जो फाते हैं हमारी तारीख के, उनकी न सिर्फ यहाँ पे वाक़यात मिलती हैं बल्कि उनसे जुड़ी हुई तमाम हिस्ट्री भी आपको जानने को मिल जाती है। आज हम जिस जगह पे जा रहे हैं वो भी तारीख से रिलेटेड ही एक शख्सियत थी, मीर चाकर आजम रिंद, जिनका जो मकबरा है वो वाक़ई है ज़िला उकाड़ा के शहर है, एक छोटा सा कस्बा है सतखरा। वहाँ पे आज आपको उस हिस्टोरिकल प्लेस की सैर करवाते हैं और उनसे जुड़े कुछ हकाइक आपके साथ शेयर करते हैं। और ये जो जगह है इनका विजिट करवाने का मकसद ये है कि इनसे रिलेटेड जो भी नॉलेज है वो हमें मिले और हम तारीख से कुछ सीखें, ताकि तारीख से हमेशा सीखा जाता है, सीखे तो उसके ऊपर जो है अपना एक ना सिर्फ अपना विजन बढ़ाएं बल्कि अपनी जिंदगी के अंदर उससे लेके कुछ तब्दीलियां जो है वो ढालने की कोशिश करें। तो चलते हैं इंशाल्लाह। रास्ता भी सारा आपको दिखाते हैं, बहुत खूबसूरत रास्ता है
اور آج جو ہے کچھ دوست بھی ہمیں جوائن کر رہے ہیں، ان سے بھی آپ کی ملاقات کرواتے ہیں اور چلتے ہیں جی اکاڑا کے شہر صدگھرا میر چاکر اعظم رند کے مقبرہ پہ، باقی کی باتیں وہاں پہ کرتے ہیں اور باقی کی اگلی گپ آپ سے وہاں پہ لگاتے ہیں۔ چلیں جی۔ ضلع اکاڑا کا یہ قصبہ جس کا نام صدگھرا ہے، اس کی تاریخ بھی بلوچ سرداروں کے یہاں پہ پڑاؤ کے ساتھ ہی جڑی ہوئی ہے، اور پھر اس کے بعد یہ تاریخی اعتبار سے اس کے اندر آج بھی پرانی عمارات موجود ہیں۔ ہاں جی، تو میں بات کر رہا تھا کہ دو بھائی ہمیں راستے میں جوائن کر رہے ہیں۔ میر سلطان سیال صاحب ہیں ہمارے بڑے بھائی، ایجوکیشنسٹ ہیں ماشاءاللہ سے، اور رائے سبتین صاحب ہیں، دونوں سبتین آج ہمارے ساتھ ہیں۔ تو انشاءاللہ جو ہے وہ وزٹ کرتے ہیں اسٹارٹ مقبرہ کا، اور پھر آپ سے ساری معلومات جو ہے وہ شیئر کرتے ہیں، اور تاریخی لحاظ سے اس کے جو معاملات ہیں وہ سارے آپ کے سامنے ہیں۔ تو آئیں چلیں اندر چلتے ہیں جی مار صاحب، آئیں جی اندر چلیں۔ میر چاکر خان رند میر شاہ خان رند کے بیٹے ہیں۔ سردار میر چاکر خان رند خود بھی بہادر تھے، اور بہادر دوستوں کی ہی نہیں بلکہ بہادر دشمنوں کی بھی قدر کرتے تھے، اور بقول ان کے بہادروں کا انتقام بھی مجھے پیارا ہے، اور جو میرے اونچے قلعوں پر حملہ کرنے کی ہمت رکھتے ہیں۔ میر چاکر کا دور بلوچوں کے عروج کا دور تھا، اور میر چاکر کی وفات کے بعد نہ صرف رند بلکہ تمام بلوچ ایسے منتشر ہوئے کہ آج تک اکٹھے نہ ہو سکے۔ میر چاکر کا قول ہے کہ مرد کا قول اس کے سر کے ساتھ بندھا ہے، اور اسی قول کے مطابق ایک مالدار عورت گوہر کو پناہ دینے کے عوض اپنے ہی لاشاری بلوچوں کے ساتھ 30 سال تک جنگ کی۔ ان کی پیدائش 1468 میں ہوئی، اور اپنی پیدائش کے 20-22 سال بعد ہی انہوں نے کلات کا قلعہ جو ہے وہ فتح کیا، اور پھر اس کے بعد نواب آف کلات کے نام سے مشہور ہوئے۔ اپنی کم عمری کے دوران ہی اپنی بہادری، جوان مردی اور قائدانہ صلاحیتوں کی وجہ سے بلوچ قوم کے اندر ان کا مقام بہت جلد ایک لیڈر کے طور پہ مانا جانے لگا۔ تاریخ بتاتی ہے کہ شیر شاہ سوری نے جب تخت دلی حاصل کرنے کی غرض سے ہمایوں کو شکست دی تو ہمایوں وہاں سے فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا۔ شیر شاہ سوری کو یہ خطرہ تھا کہ ہمایوں پھر سے مضبوط ہو کے دوبارہ تخت دلی چھین نہ لے، اور اس غرض سے اس نے اپنے تازہ دم دستے اس کے پیچھے بھیجے کہ جہاں پہ بھی ملے اس کو قتل کر دیا جائے۔ لیکن ہمایوں میر چاکر خان رند کی پناہ میں چلا گیا، اور میر چاکر خان نے اسے واپس کرنے سے انکار کر دیا۔ شیر شاہ سوری نے بہت بڑی آفرز بھی کی، لیکن جن کو میر چاکر خان رند نے ٹھکرا دیا، اور ہمایوں کو حفاظت کے ساتھ ایران پہنچا دیا، جہاں سے وہ دوبارہ سے مضبوط ہو کے ایک نئے لشکر کے ساتھ آیا، اور میر چاکر خان رند کے ساتھ مل کے تخت دلی کو دوبارہ سے شیر شاہ سوری کے ورثاء سے چھین لیا۔ 1565 کے اندر اس بہادر فاتح کا انتقال ہو گیا۔ پھر اس کے بعد نہ صرف رند قوم بلکہ پوری بلوچ قوم انتشار کا شکار ہو گئی، اور آپسی جھگڑوں میں بٹ گئی، یہاں تک کہ آج تک بکھری ہوئی ہے۔ ہمارے ملک کے اندر بدقسمتی سے جتنے بھی ہمارے تاریخی اثاثہ جات یا مقبرہ جات ہیں، وہ حکومتی عدم توجہی اور نالائکی کا شکار رہتے ہیں، جس کی وجہ سے وہ منہدم ہوتے جا رہے ہیں۔ یہی صورتحال اس مقبرہ کے ساتھ بھی تھی، جس کو 2018 کی صوبائی حکومت نے بحال کرنے کی اپنی پوری کوشش کی۔ اگر ہم دوسرے پہلو پہ غور کریں تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہ جو سلطنتوں کے بادشاہ اور بہت بڑے بڑے سردار، ان کی آخرت بھی ویسی ہی ہے جیسی ایک عام انسان کی ہے، کہ قبر اور پھر مٹی کی ڈھیری۔
تو انسان کو یہ چیز سوچنے پہ مجبور کر دیتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو مٹی ہی بنایا ہے اور دنیا کے اندر جتنے سانس اس نے لینے ہیں ان سانسوں کا حساب دینا ہے، اور اس حساب کو دینے کے لیے اس کو اپنی آخرت کی تیاری اور فکر کرنے کے لیے اسلام کے اوپر پورا عمل پیرا ہونا پڑے گا۔ امید ہے آپ کو آج کی ہماری یہ کاوش پسند آئی ہوگی۔ اگر آئی ہو تو اس کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اس کو لائک کریں اور سبسکرائب کریں۔ فی امان اللہ، اللہ حافظ۔